20 अप्रैल 2010 गल्फ ऑफ मैक्सिको यूं रोशन हो गया जैसे समुंदर में आग लग गई हो। शोले सैकड़ों फुट ऊपर उठ रहे थे और आसमान सुर्ख हो रहा था। पानी जलती हुई आग में बदल चुका था और 11 लोग कभी अपने घरों को वापस न गए। पीछे रह गईं बस खामोश नजरें और अधूरे ख्वाब। और नीचे समुंदर में लाखों गैलन क्रूड ऑयल बह रहा था। काली लहरें जो हर गुजरते लम्हे के साथ दूर तक फैलती जा रही थीं, जैसे समुंदर खुद जहर आलूद हो गया हो। दोस्तों, ये कोई हादसा नहीं था, ये एक मिस्टेक थी। ऐसी गलती जिसने दुनिया की सबसे बड़ी ऑयल कंपनीज में से एक को $65 बिलियन से ज्यादा का नुकसान पहुंचाया। डीप वाटर होराइजन का ये धमाका सिर्फ समुंदर पर लगी आग नहीं थी, बल्कि ये वो चिंगारी थी जिसने दुनिया को दिखाया कि लालच, शॉर्टकट्स और एरोगेंस कैसे इंसानों की जिंदगियां, बड़ी बड़ी इंडस्ट्रीज और ज़मीन का पूरा निज़ाम बर्बाद कर देते हैं। ये हिस्ट्री की सबसे मोस्ट एक्सपेंसिव मिस्टेक की कहानी है, एक गलती जिसने सब कुछ बदल दिया। दोस्तों, इस हादसे को समझने के लिए पहले ये समझना होगा कि तेल की कंपनियां किस तरह का खेल खेलती हैं। जैसे कि आप सब जानते हैं कि तेल दुनिया का सबसे ताकतवर हथियार बन चुका है। तेल का हर कतरा ताकत, पैसा और कंट्रोल की इलामत समझा जाता है। और इन कंपनियों में सबसे आगे थी ब्रिटिश पेट्रोलियम, जो एक $1 बिलियन कंपनी है, जिसका दावा था कि वो बाकी सबसे तेज, सबसे गहरी और सबसे सस्ती ड्रिलिंग कर सकती हैं। और इनका सबसे कीमती एसेट था डीप वाटर होराइजन, स्टील का बना हुआ एक मजबूत फोर्ट्रेस जिसकी $500 बिलियन से ज्यादा की वर्थ थी। ये सिर्फ एक रिग नहीं था, बल्कि इंजीनियरिंग का कमाल था, जो गल्फ ऑफ मैक्सिको में एंकर था, 5000 फीट गहरे पानी में ड्रिलिंग करता हुआ उन ऑयल रिजर्व्स तक पहुंच रहा था जो चट्टानों और खौफनाक प्रेशर के नीचे छुपे थे, जहां पहुंचने की हिम्मत बहुत कम कंपनियों ने की थी। लेकिन रफ्तार की इस दौड़ में जो चीज नजरअंदाज हो रही थी वो थी सेफ्टी। सोचें कि एक ड्रिलिंग प्रोजेक्ट को कंप्लीट होने में 30 दिन लगने थे, लेकिन अगर कंपनी शॉर्टकट लेकर ये काम 25 दिन में खत्म कर दे तो इसका मतलब है 5 दिन की बचत। और हर दिन की बचत लाखों डॉलर्स के बराबर थी। यानी सिर्फ 5 दिन जल्दी काम खत्म करने से कंपनी को करोड़ों डॉलर्स का अजाफी मुनाफा हो जाता। हर शॉर्टकट को ये कहकर जायज बना दिया जाता था कि ये तो बस एफिशिएंट बिजनेस टेक्निक्स हैं। वर्कर्स बार बार खबरदार करते रहे कि काम में शॉर्टकट्स लिए जा रहे हैं। इंजीनियर्स ने वार्निंग दी कि मशीन्स अब क्रिटिकल कंडीशंस में हैं, पर किसी को अंदाजा नहीं था कि हजारों मील दूर लिए गए फैसले दरअसल तबाही की बुनियाद रख रहे हैं। ऐसी तबाही जो कंपनी की शोहरत को हमेशा के लिए मिट्टी में मिला देगी। अप्रैल 2010 तक डीप वाटर होराइजन पहले ही शेड्यूल से पीछे जा चुका था। हर दिन की तखीर ब्रिटिश पेट्रोलियम को तकरीबन $1 मिलियन का नुकसान पहुंचा रही थी। मैनेजमेंट की तरफ से आने वाला प्रेशर बिल्कुल वाज़ेह था, काम खत्म करो जल्दी। बस वहीं से गलतियों का सिलसिला शुरू हुआ जो बढ़ता ही चला गया। इंजीनियर्स ने बताया कि वेल के अंदर प्रेशर अब बेकाबू हो रहा है। गहरे समंदर के नीचे गैस पॉकेट्स बनती जा रही हैं जो किसी भी वक्त फट सकती हैं। वो सीमेंट जो ड्रिल होल को सील करने के लिए इस्तेमाल किया गया था उसमें क्रैक्स आने लगे थे। आम हालात में तो ऑपरेशन फौरन रोक देना चाहिए था, लेकिन बीपी के एग्जीक्यूटिव मजीद डिले नहीं चाहते थे। रुकने की बजाय उन्होंने क्रू को साफ कह दिया था, सेफ्टी टेस्ट छोड़ो और ड्रिलिंग जारी रखो। और तब सामने आती है वो खराबी जो सबसे क्रिटिकल थी, ब्लो आउट प्रिवेंटर। दोस्तों, ब्लो आउट प्रिवेंटर दरअसल एक बड़ा सा सेफ्टी वॉल्व था जो समुद्र की तह में लगाया गया था। इसका काम ये था कि अगर कभी ऑयल या गैस अचानक से ऊपर की तरफ प्रेशर के साथ निकलने लगे तो ये फौरन वेल को बंद कर दे। यानी ये वो आखिरी दीवार थी जो किसी भी बड़े हादसे को रोक सकती थी। लेकिन जब सबसे ज्यादा जरूरत पड़ी तो यही ब्लो आउट प्रिवेंटर काम करने में नाकाम हो गया। इंस्पेक्शन से बहुत से मसाइल पहले ही सामने आ चुके थे, जैसे लीकिंग हाइड्रोलिक्स, फॉल्टी वायर्स और कंट्रोल सिस्टम में तो एक डेड बैटरी तक मौजूद थी। फिर भी मैनेजमेंट का मौक़िफ़ यही था, ये काफ़ी है, ड्रिलिंग रुकनी नहीं चाहिए। वर्कर्स जानते थे कि सब खतरे में है, मगर मैनेजमेंट का हुक्म पत्थर पर लकीर था, इसे बदलना नामुमकिन था। किसी को खबर नहीं थी कि लहरों के नीचे एक खतरनाक चेन रिएक्शन पहले ही शुरू हो चुका है। मीथेन गैस पूरी ताकत से ऊपर की तरफ बढ़ रही थी और ब्लो आउट प्रिवेंटर एक बेकार शील्ड साबित हुआ। और सिर्फ चंद घंटों बाद इन शॉर्टकट्स की कीमत ऐसी तबाही की सूरत में फटने वाली थी जिसका तसव्वुर भी नहीं किया जा सकता था। 20 अप्रैल 2010 की शाम डीप वाटर होराइजन पर वैसे ही शुरू हुई जैसे आम दिनों में हुआ करती थी। सब कुछ मामूल के मुताबिक लग रहा था। वर्कर्स वेल को सील करने और महीनों का ऑपरेशन खत्म करने की तैयारी कर रहे थे।
اوپر سے سمندر پرسکون تھا، مگر گہرائی میں میتھین گیس تیزی سے ڈرل پائپ کے اندر اوپر کی طرف بڑھ رہی تھی، اور پھر 9:45 گیس نے رگ کو اپنی لپیٹ میں لے لیا۔ چند سیکنڈز میں پلیٹ فارم گیس سے بھر چکا تھا، ہر پائپ اور وینٹ سے خوفناک آواز کے ساتھ گیس نکل رہی تھی، اور بس ایک چنگاری سب کچھ جلانے کے لیے کافی تھی۔ پہلا دھماکہ ہوا اور پورا پلیٹ فارم لرز اٹھا۔ اس کی گونج نے سٹیل کو ہلا دیا اور مشینیں ٹکڑوں میں بکھر گئیں، الارمز بجنے لگے، اور لمحوں میں دوسرا دھماکہ ہوا۔ پورا رگ فائر بال میں بدل گیا، شعلے آسمان میں سینکڑوں فٹ بلند ہوئے اور ان کی روشنی 40 میل دور تک نظر آ رہی تھی۔ افراتفری پھیل گئی، ورکرز دھوئیں اور اندھیرے میں ادھر ادھر بھاگنے لگے، کچھ نے تو اپنی جان بچانے کے لیے سمندر میں چھلانگ لگا دی۔ رات 12 بجے تک ڈیپ واٹر ہورائزن پورا جل کر تباہ ہو چکا تھا۔ ہیلی کاپٹرز اور کوسٹ گارڈ پہنچ تو گئے، مگر تب تک بہت دیر ہو چکی تھی۔ وہ رگ جس کی قیمت $500 ملین تھی، اب اسے بچانا ناممکن ہو گیا تھا۔ اور جب رگ آگ میں جل رہا تھا، اس سے بھی بدتر کچھ نیچے ہو رہا تھا۔ ویل ہیڈ ٹوٹ گیا تھا اور لاکھوں گیلن کروڈ آئل اب بغیر رکے اوپر آنے لگا تھا۔ جو سلسلہ معمولی وارننگ کو نظر انداز کرنے سے شروع ہوا تھا، اب ایک بھیانک خواب بن چکا تھا۔ دھماکوں نے 11 لوگوں کی زندگیاں چھین لیں، لیکن اصل تباہی تو ابھی شروع ہو رہی تھی۔ جب ڈیپ واٹر ہورائزن 2 دن بعد سمندر میں ڈوب گیا تو لگا شاید کہانی ختم ہو گئی ہے، مگر حقیقت یہ تھی کہ یہ صرف آغاز تھا۔ سمندر کی تہہ میں 1 میل نیچے تک ویل ہیڈ پوری طرح ٹوٹ چکا تھا۔ وہاں سے کروڈ آئل ایسے بہنا شروع ہوا جیسے دنیا نے پہلے کبھی نہیں دیکھا تھا، ہر روز ہزاروں بیرل۔ اور جب بلو آؤٹ پریونٹر تباہ ہو چکا تھا تو اسے روکنے کا کوئی راستہ باقی نہیں رہا تھا۔ پورے 87 ڈیز تک آئل بے قابو ہو کر سمندر میں گرتا رہا۔ آخر میں 130 ملین گیلن سے زیادہ کروڈ آئل سمندر میں جا چکا تھا، اتنا تیل کہ ہر روز 200 اولمپک سوئمنگ پولز بھر سکتا تھا۔ پانی کی نیلی لہریں کالی ہو چکی تھی، کنارے گندے تیل کی موٹی تہوں سے ڈھک چکے تھے، اور مچھلی پکڑنے والے پورے قصبے جو نسلوں سے سمندر پر زندہ تھے ایک ہی لمحے میں برباد ہو چکے تھے۔ اور سب سے زیادہ نقصان سمندر میں رہنے والے جانوروں کا ہوا۔ ہزاروں پرندے، مچھلیاں اور کچھوے تیل میں لپٹے ساحل پر مردہ حالت میں بہہ کر آ گئے تھے۔ وہ سمندر جو کبھی نیلا اور شفاف تھا، اب ایک قبرستان بن چکا تھا۔ مچھلیاں سمندر میں ڈوب کر مر رہی تھیں اور بی پی زمین پر ڈوبنے لگی تھی۔ دھماکے کے پہلے 100 دنوں میں بی پی کی مارکیٹ کیپ ویلیو تقریباً $70.3 بلین تک گر گئی تھی، یعنی کمپنی کی کل ویلیو میں تقریباً 59% تک کمی ہو گئی تھی۔ دنیا بھر کے نیوز آؤٹلیٹس نے بی پی کو ایک نیا نام دے دیا تھا، جو کبھی بیونڈ پیٹرولیم تھا، اب بیونڈ ریپیئر بن چکا تھا۔ بی پی نے وقت اور پیسہ بچانے کے لیے کام میں لاپرواہی کی، لیکن یہ شارٹ کٹس ایک دن دنیا کی سب سے بڑی تباہی بن گئے۔ جو کھیل چند ملین ڈالر بچانے کے لیے شروع ہوا تھا، وہ زمین پر سب سے خوفناک تباہی کی وجہ بن گیا تھا۔ حادثے کے چند ہفتوں بعد دنیا بھر میں ایک ہی سوال گونجنے لگا۔ سب ایک ہی بات پوچھ رہے تھے کہ بلین ڈالرز کی کمپنی اور اتنی ماڈرن ٹیکنالوجی اور بہترین انجینئرز کے باوجود یہ حادثہ آخر کیسے ہوا؟ تو دوستوں، انکوائری کے بعد وہی سچ سامنے آ گیا جو ہم نے ویڈیو کے شروع میں بتایا تھا۔ بی پی نے وقت اور پیسہ بچانے کے لیے شارٹ کٹس لیے، وارننگز کو نظر انداز کیا اور سیفٹی کنسرنز کو دبا دیا، اور اب انہیں اس کی قیمت چکانی تھی۔ امریکی حکومت نے 2 ٹوک انداز میں کڑا ایکشن لیا۔ بی پی پر مین سلاٹر، انوائرمنٹل کرائمز اور obstruction آف جسٹس کے الزامات لگے۔ امریکی عدالتوں میں کمپنی کو ہزاروں مقدمات کا سامنا کرنا پڑا، ماہی گیروں، کاروباری لوگوں اور فیملیز کی طرف سے جنہوں نے سب کچھ کھو دیا تھا، جس کے نتیجے میں ریکارڈ بریکنگ پنشمنٹ ہوئی اور بی پی کو $20.8 بلین کا جرمانہ ادا کرنا پڑا۔ یہ امریکی تاریخ کا سب سے بڑا انوائرمنٹل فائن تھا، اور یہ تو بل کا صرف ایک حصہ تھا۔ کلین اپ کاسٹ، کمپنسیشن اور جرمانے ملا کر اس حادثے کی کل قیمت $65 بلین سے بھی زیادہ ہو گئی تھی۔ سمجھنے کے لیے یوں دیکھیں کہ یہ رقم کئی ملکوں کے سالانہ بجٹ سے بھی زیادہ تھی، مگر بلین آف ڈالر بھی اس نقصان کو پورا نہیں کر سکے، کیونکہ ہزاروں نوکریاں ختم ہو چکی تھی اور سمندر کا ایکو سسٹم کئی سالوں تک اپنی اصل حالت میں واپس نہ آ سکا۔ بی پی جو دنیا کی سب سے بڑی آئل کمپنی سمجھی جاتی تھی، اب اس کا نام ترقی نہیں بلکہ لالچ اور بربادی کی علامت بن چکا تھا۔
डीप वाटर होराइजन का हादसा सिर्फ तेल, पैसे या कॉर्पोरेट लालच की कहानी नहीं थी। ये इस बात की कहानी थी कि गलत फैसले किस तरह सब कुछ बदल देते हैं। वो फैसले जो रिग से हजारों मील दूर बोर्डरूम्स में किए गए थे। ऐसे फैसले कि आज थोड़े पैसे बचा लो, हालांकि सब जानते थे कल इसकी कीमत चुकानी पड़ सकती है। 11 जिंदगियां खत्म हो गईं और समुंदर जहर आलूद हो गया। 60 बिलियन से ज्यादा डॉलर ज़ाया हो गए, और ये सब सिर्फ इसलिए क्योंकि प्रॉफिट को सेफ्टी से ज्यादा अहम समझा गया था। मगर शायद सबसे खौफनाक सवाल ये है कि क्या हम कभी सबक सीखेंगे? तारीख गलतियों से भरी हुई है, कुछ छोटी और कुछ इतनी बड़ी कि वो दुनिया बदल देती हैं। ये सिर्फ एक ऑयल स्पिल नहीं था, बल्कि एक सबक था कि शॉर्टकट्स लेने की कीमत हमेशा असल काम से कहीं ज्यादा चुकानी पड़ती है। और यूं डीप वाटर होराइजन सिर्फ समुद्र की तह में डूबा हुआ एक रैक नहीं, बल्कि फ्यूचर के लिए एक वार्निंग है। एक ऐसी वार्निंग जो आग, तेल और खून में लिखी गई है, क्योंकि आखिर में ये सिर्फ एक हादसा नहीं था, ये तारीख की सबसे महंगी गलती थी। तो दोस्तों, अगर वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें, और ऐसी ही मजीद वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।